नजर ने आज वसूल करने के लिए खाना नाश्ता के लिए नहीं आया। मदर ने हाथ अहले सुन्नत को जमात की इशारा किया और जानते मॉरिशस में मेरे हजरत वली नेमत हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद रहमतुल्लाह ताला ने मुझे लिखा कि मैंने तुमको पढ़ाया लिखाया तालीम दी तरबियत दी किस लिए निकलो और ईमान अहमद रजा के बच्चों के नीचे काम करो। आप जानते हैं ये सुन्नी रजवी कहां से ये लफ्ज मुझे मिला? मेरे दोस्तों मेरे शेखुल हदीस मुहद्दिस आलम पाकिस्तान रहमतुल्लाह ताला अलैह ने मुझे दिया। सुन्नी हम अहले सुन्नत है और याद रखो अहले सुन्नत की जितनी आदे हैं अहले सुन्नत के नाम पर जितने रास्ते हैं हो सकता है मेरे दोस्तों कि वो रास्ता मकबूल ना हो सकता है कि उस रास्ते में कोई शुभा हो सकता है कि उस रास्ते में कोई सियासत हो कोई दुनिया हो, लेकिन जो अहले सुन्नत व जमात की शाहरा वसीले से हमें मिल रही है इसमें मेरे दोस्तों सिवाय किताब और सुन्नत के इसमें शैतान नहीं मिलेगी। कयामत तक इमाम अहमद रज़ा के नाम ने और इमाम अहमद रज़ा के नाम ने सुन्नियत को शैतान से महफूज कर दिया। हर दरवाजा बंद कर दिया। इसमें गैर आ ही नहीं सकता, बेदीनी आ ही नहीं सकती, गैर मुकल्लदियत नहीं आ सकती, नेकियत नहीं आ सकती और बिदअत नहीं आ सकती। इमाम अहमद रज़ा का यह पैगाम है कि अहले सुन्नत व जमात के हर दरवाजे बेदीनों के लिए शैतान के लिए बंद कर दिया गया और बंदे रहमान के लिए ये दरवाजा कयामत तक खुला रहेगा। आप जानते हैं सारे सिलसिले हैं मेरे दोस्तों, कादरी है, चिश्ती है, नक्शबंदी है, सहरवती है, सब अहले सुन्नत व जमात के सिलसिले हैं अल्हम्दुलिल्लाह और ये सब हमारे आका आकाए आकायाने नेमत हैं। लेकिन बात में आज कर तो हो सकता है कि किसी न किसी सिलसिले में शैतान किसी न किसी राह से आ जाए, लेकिन याद रखो सुन्नियत के साथ अगर मजहबियत भी हो, कादरियत के साथ अगर मजहबियत भी हो, तो ये ऐसा मुहकम रास्ता है कि मेरे दोस्तों कयामत तक जो अदब नहीं होगा वो बेदीन नहीं हो सकता। जो अदबी सही मानों में सिंसियर मुखलिस अदबी होगा वो गुस्ताख नहीं होगा, बेअदब नहीं होगा, बेदीन नहीं होगा। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, मेरी किस्मत की कसम खाए सगाने बगदाद, मेरी किस्मत की कसम खाए सगाने बगदाद। मेरे दोस्तों में यह बीड़ी बीड़ी नहीं गया, हमारे सिलसिले में बीड़ी बीड़ी कोई कसम नहीं। यह तो एक हिदायत का जरिया है, इशारत का जरिया है, अहले सुन्नत व जमात की हिमायत का एक रास्ता है। अल्लाह मेरी किस्मत की कसम खाए सगाने बगदाद, मैं जहां भी रहूं देता रहूं पहरा तेरा। मेरे दोस्त हमारे उलमा और हम लोग सदर हैं, पास में हैं, मसलक की इबादत करते हैं। मेरे अजीज मेरे दोस्तों, आज आपने देखा कि हमारे यहाँ यही कुछ होता रहता है और ये सिलसिला मॉरिशस से चला, नाम उसमें मेरा लिया जाता है, लेकिन हक ये है और सच ये है कि आकाओं की बारगाह में खराज अकीदत है। और मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, आप जानते हैं कि बेटे की तारीफ अगर हो तो वो बेटे की तारीफ नहीं होती, माँ की। अगर शागिर्द की तारीफ हो तो वो उस्ताद की तारीफ होगी। अगर किसी मुरीद को ये कहा जाए कि ये मुरीद बड़ा अच्छा है या मत है तो मीर की तारीफ नहीं होती, वो तो पीर की होती है। उम्मती की हर तारीफ आका मौला हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तारीफ है। तो तारीफ का सारा सरचश्मा, सारी राहें, सारी शाहराहें खत्म होती है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात-ए-गिरामी पर। और हमारा मकसद यही है कि हम आकाओं की बारगाह
نظر عقیدت پیش کریں، اب وہ چاہے سالگرہ کے نام پر ہو یا نظر و نیاز کے نام پر ہو یا ایصال ثواب کے نام پر ہو، مقصد صرف یہی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ میں نظر پیش ہو میرا دل و میرے دوست. خدا کا شکر ہے آج مجلس میں آپ نے علماء کی باتیں سنی. اللہ تعالی ہمیں ان باتوں کو سن کر اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. یاد رکھیے اس مسجد میں اور اس میں ان السراب البصرا میں پڑھ چکا ہوں کہ بہت کچھ ہم سنتے ہیں، لیکن یاد رکھو امتحان کا جب وقت آتا ہے تو آپ جانتے ہیں کہ نبی کے لیے اگر معاذ اللہ کوئی بے ادبی کرے تو پھر دیکھا جاتا ہے کہ امتی کا ایمان کیا ہے. باپ کی بے ادبی کرنے والا، میرے عزیزوں میرے دوستوں، بچوں کے لیے، لڑکوں کے لیے امتحان ہوتا ہے. شیخ کی اگر بے ادبی ہو تو یہ مریدوں کے لیے امتحان ہے. باقی آپ جانتے ہیں کہ سورج کو اگر کوئی تھوکنا چاہے تو سورج کا اس میں کیا، اس میں اسے کوئی نقصان نہیں ہوتا، نقصان اپنا ہے. ہمیں اپنے ایمان کو، یقین کو، ارادت کو دیکھنا چاہیے. آیا ہمارے ایمان اور یقین کا حال کیا ہے؟ اور بات میرے دوستو اس دنیا کی نہیں ہے، بات آخرت کی ہے. یاد رکھو کام وہ کرو کہ دنیا میں تمہیں لوگ اچھے نام سے یاد کریں اور تمہارے مرنے کے بعد تمہاری یہ دعائیں خیر کریں. کام وہ کرو کہ دنیا میں بھی تمہیں پورے نام سے یاد کیا جائے اور تمہارے مرنے کے بعد تمہارے لیے کوئی دعائیں خیر کرنے والا محمد اللہ نہ ہو. میرے عزیزوں میرے دوستو یہ چند باتیں نصیحت کی تھیں. اللہ تعالیٰ فضل فرمائے اور چند منٹ کے لیے عرض کر دیجیے بسم اللہ لا إله إلا الله.
जाकिर है प्यारे, जो तेरा नाम ले जाकिर है प्यारे, तसव्वुर जो करे शागिल है यारो, तसव्वुर जो करे शागिल है यारो, सहाबियत हुई फिर ताबियत, बस आगे कादरी मंजिल है यारो, बस आगे कादरी मंजिल है यारो। कहा है तूने जो मांगो मिलेगा, कहा है तूने जो मांगो मिलेगा, रदा तुझसे तेरा साहिल है यारो, रदा तुझसे तेरा साहिल है यारो। वला तमुतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, ईमान के साथ मरने का एक ही जरिया है। अल्लाह अल्लाह कि हमारा खातिमा बिल खैर होगा, हमारा खातिमा बिल खैर होगा, तेरी रहमत अगर शामिल है या मौत, तेरी रहमत अगर शामिल है या मौत, तलब का मुंह तो किस काबिल है या मौत, मगर तेरा करम कामिल है या मौत, मगर तेरा करम कामिल है या मौस। दुहाई या मुहीद्दीन दुहाई, बला इस्लाम पर नाजिल है या मौस, बला इस्लाम पर नाजिल है या मौस। या शेख सैयद अब्दुल कादिर जिलानी शेख अल्लाह, या शेख सैयद अब्दुल कादिर जिलानी शेख अल्लाह, या अब्दुल कादिर जिलानी शेख अल्लाह, या शेख सैयद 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 अब्दुल कादिर जिलानी शेख अल्लाह, अब्दुल कादिर जिलानी शेख अल्लाह, या शेख सैयद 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 अब्दुल कादिर जिलानी शेख अल्लाह। चमका तैबा का जान
के वास्ते
شریف پڑھ کر پڑھے. رب کریم تیرے نیک بندوں کے نام پر تیرے یہ بندے حاضر ہیں اے اللہ, آقاؤں کا صدقہ, پیارے نبی کا صدقہ, صحابہ اہل بیت انصار کا صدقہ, ہماری حاضری کو اے اللہ آج کا یہ زمانۂ سبا, یہ معروضہ, یہ لنگر اور یہ اہتمام, سارا کا سارا نبی معظم رسول محترم شفیع معظم مکرم نور مجسم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا کر سرکار کے وسیلے جلیل تمام صحابہ اہل بیت انصار بزرگان کے اولیاء قبری تمام مشائخ سلسلہ عالیہ قادریہ نقشبندیہ چشتیہ رضویہ سرفندیہ انصاریہ شاملیہ لیدروسیہ اہل سنت جماعت کے جتنے سلاسل ہیں, جتنے علماء ہیں, جتنے مشائخ ہیں, جتنے قادری رضوی ہیں, اے اللہ سب کی بارگاہ میں جو مریدین ہیں, جو متعلقی ہیں, جو سنی رضوی سوسائٹی میں آ کے رہے اور جن لوگوں نے سوسائٹی کا کام کیا اور امام محمد رضا کے سلسلے میں قادری سلسلے بیعت میں وہ مرید ہوئے, اے اللہ ان کو غنی کر رحمت کر, ان کی مغفرت فرما, ان کی اولاد کو, ان کے عبیدوں کو شاد و آباد فرما, اے اللہ ان سے مقام دیجیے, ان کی عمر میں, ان کے دین میں, دنیا میں, آل میں, اولاد میں, مکان میں, دکان میں, ایمان میں برکتیاں عطا فرما, زمینی آسمانی پریشانیوں سے بچا, ہم سے وہ کام لے جس سے تو راضی, تیرا حبیب راضی, ہم سے وہ کام نہ لے جس سے تو ناراض, تیرے حبیب ناراض, اے اللہ اس فتر و فساد کے زمانے میں ہمارے ایمان کی حفاظت فرما, تجھے تیرے اچھوں کا صدقہ ہمیں اچھا کر دے, تجھے تیرے نیکوں کا صدقہ ہمیں نیک کر دے, اے اللہ ہمارے ہماری زبانوں کو بے ادبی اور گستاخی سے بچا, بے ادبوں اور گستاخوں کی صحبت سے بچا, نیک بندوں کی صحبت, ادب والوں کی صحبت, نیکوں کی صحبت عطا فرما اور ہم سب کا خاتمہ بخیر فرما, برحمت اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.